बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मुफ्ती हकीम ख्वाजा मोहम्मद सुहेब अर्रहमान रूहानी इलाजगाह एंड इजामा सेंटर से आपकी खिदमत अक़दसा में एक अनमोल वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है मेरी पहले वाली वीडियोस भी आपको पसंद आई होंगी। तमाम बहन भाइयों को हमारे इस चैनल इस पेज के अंदर खुश आमदीद। बहुत सारे लोगों को आजकल बड़े मसाइल का शिकार हैं, खुसूसन ठंड आ रही है आहिस्ता आहिस्ता। तो इसकी वजह से बहुत सारे लोगों के आसाब जो होते हैं वो ठंडे हो जाते हैं। अब जिन बंदों के आसाब ठंडे होंगे तो उनके जिस्म में अक्सर जगहों पे खामखा वैसे ही दर्द होना शुरू हो जाता है। अब वैसे जो है जिस्म के अंदर दर्दों की बहुत सारी वजूहात हैं। मसलन एक बंदा ऐसा होता है कि उसकी ग़िज़ाओं के अंदर बहुत सारी बादी चीज़ें शामिल होती हैं, आलू, गोभी, चावल, दाल चना, ऐसी चीज़ें। तो ये जो इनकी वजह से बादी दर्द होती है, ये एक जगह पे दर्द नहीं ठहरता। ये दर्द मुख्तलिफ जिस्म के हिस्सों में घूमता रहता है। कभी कमर में शुरू हो जाएगा, कभी घुटने में हो जाएगा, तो कभी पट्टे में शुरू हो जाएगा, कभी आसाब मुतासिर होंगे, कभी कंधों में, कभी गर्दन में। तो ये मुख्तलिफ दर्दें होती हैं। अब इसके लिए बेहतर ये है कि इंसान को चाहिए ऐसी मेडिसन इस्तेमाल करे जिससे गैस वगैरह का इखराज हो, या ऐसी मेडिसन वो खाए जिससे इंसान के जिस्म में बादीपन की तासीर ख़त्म हो। और उसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़, मैं अभी मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में उससे बारे में बात करूँगा। वैसे आपको मैंने कल भी बताया था, अपनी पिछली वीडियो में भी ये बात बताई थी कि हम जो है ना असल में अपनी ग़िज़ाई चीज़ों को दुरुस्त करते नहीं हैं। इंसान जब अपनी ग़िज़ा दुरुस्त कर लेता है तो बहुत सारी चीज़ों से उसको नफ़ा हासिल होता है। हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें खाई जाती हैं जो इंसान को नुकसान दे रही होती हैं। और इस बात का सबसे बड़ा, ना तो उनको किसी हकीम के बताने की ज़रूरत है, ना किसी डॉक्टर के बताने की ज़रूरत है। हर इंसान अपना मुआलिज खुद है, उसको पता चल जाता है कि इस चीज़ की वजह से मुझे ये रिएक्शन हुआ है, ये चीज़ मैंने इस्तेमाल की है तो मुझे ये होता है। लेकिन उसके बावजूद हम वो इस्तेमाल करना छोड़ते नहीं हैं। बहरहाल बात कहीं की कहीं से निकल गई। आज मैं आपको जिस्म के अंदर दर्दों के बारे में मुख्तलिफ चीज़ों की सूरत में भी बताऊंगा, उनका इलाज भी बताऊंगा, रूहानी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी। तो बादी दर्दों के ख़ात्मे के लिए सबसे बड़ी चीज़ जो है वो अनमोल चीज़ ये है, वो आप ये है कि दोपहर को या रात के खाने के अंदर एक चीज़ का इजाफा कर लें। वो चीज़ ये है कि 10 ग्राम आप अदरक ले लें, 10 ग्राम लहसुन ले लें, 10 ग्राम सब्ज़ पुदीना दे दें और 10 ग्राम अनहरदाना आप ले लें। ये 10-10 ग्राम चीज़ें आपने ले ली हैं, इनको कूट लें। दही मिक्स नहीं करनी आपने इसमें। और इसके अलावा आप इसमें हस्बे ज़ायक़ा काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, सब्ज़ मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, पानी ऐड कर सकते हैं, दही ऐड नहीं करनी। ये जब आप खाना शुरू करेंगे, इसको सालन रोटी के साथ नॉर्मल जैसे रायता इंसान खाता है, दोपहर को खा लें, रात को खा लें, कोई इशू की बात नहीं। ये आपके जिस्म के अंदर से बादी दर्दों का खात्मा भी कर देगा और आपके जिस्म के अंदर जो खून है उसका गाढ़ापन जो है उसको भी ख़त्म करेगा और खून के अंदर खून की सफाई भी शामिल कर देगा। ये बहुत अच्छी चीज़ है। इसके अलावा बाज़ इंसानों को दर्द होता है ठंड की वजह से। बेसिक वजह जो होती है उनके आसाब का ठंडा होना है। अब जब इंसान ऐसा हो कि उसके आसाब ठंडे हों तो उसकी वजह से हल्की सी भी ठंड में वो जाएगा तो उसको कभी दर्द शुरू हो जाएगा, कभी। और जब वो गर्म जगह पे बैठेगा या धूप जिस्म पे, विटामिन डी की कमी की वजह से भी बाज़ दफ़ा दर्दें शुरू हो जाती हैं। या धूप में भी उसको वो विटामिन डी मिल गया तो उसको फ़ायदा हासिल होगा नहीं। तो उसके लिए भी आज मैं आपको एक बेहतरीन किस्म का तेल बनाने का तरीका बताऊंगा कि अगर आप वो तेल घर में बना लें और उससे मालिश कर लें तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह बहुत सारे आपके मसाइल हल हो जाएंगे। उनके लिए आपने करना ये है, ये सारा नुस्खा बताने से पहले मैं तमाम दोस्तों से ये इल्तिमास करूंगा कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहे। तो तेल बनाने का तरीका तो ये है कि आपने लेना है सिर्फ और सिर्फ 100 ग्राम तिलों का तेल। उसमें आप ऐड कर सकते हैं 100 ग्राम कर लें, 200 ग्राम कर लें सरसों का तेल, या आपकी मर्जी पर मुनहसर है। दो चीज़ें हो गई।
دو تیل آپ کے پاس ہو گئے، ان دونوں کو آپس میں مکس کر لیں، کسی مٹی کے برتن میں ان کو گرم کریں اور ٹائٹ کر کے گرم کریں۔ اس کے علاوہ آپ پنساری سے لے لیں، آپ نے ثابت ہلدی لینی ہے اس سے 50 گرام، اس کو گھر میں آ کے کوٹ لینا ہے، بھربھرا رکھنا ہے، فل بالکل باریک پاؤڈر نہیں بنانا، ان کو بھربھرا رکھنا ہے اور اس تیل کے اندر ڈال دینا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اس میں ڈالنے ہیں تقریباً 10 سے 11 عدد لونگ اس میں ڈال دینے ہیں، اور تقریباً ایک ٹکڑا چھوٹا سا دار چینی کا وہ بھی اس میں ڈال دینا ہے، اور ان کو پکانا ہے۔ پکتے پکتے جب آپ کو محسوس ہو جائے کہ لونگ بھی جل چکے ہیں، دار چینی بھی جل رہی ہے، اور اس کے علاوہ ہلدی جو ہے نا وہ بھی جل چکی ہے، اس کو اتار کے رکھ لیں۔ جب یہ ٹھنڈا ہو جائے تو اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، فوراً اس کو چھان لیں۔ چھاننے کے بعد اپنے کسی شیشے کی بوتل میں رکھیں، وہ زیادہ بہتر ہے۔ تو اب کرنا یہ ہے کہ جب آپ کو رات کے ٹائم یا فری ہوں، جب بھی آپ کو جس جگہ پہ درد محسوس ہو، بہتر یہ ہے کہ رات کو لگایا جائے۔ اس جگہ کو پہلے ہلکے گرم پانی سے دھو لیں، اس کے بعد اس کو خشک کریں، اس کے بعد اس جگہ کے اوپر تیل سے ہلکا ہلکا مساج کرنا ہے، مالش کر کے انگلیوں سے، جیسے ہمارے ہاں پاکستان میں اصول یہ ہے نا، ہر چیز کو انگوٹھوں کے زور پہ یا کسی مالشی کے پاس جا کے وہ رگڑوا رہے ہیں، ایسے نہیں رگڑوانا۔ تیل لگائیں اور ہلکا ہلکا مساج کرتا رہیں 5 منٹ 10 منٹ، یہاں تک کہ وہ تیل اندر جذب ہو جائے۔ اس کے بعد اس کے اوپر کوئی گرم کپڑا لپیٹ لیں۔ صبح آپ نے یہ کرنا ہے کہ 1 کلو گرم پانی لینا ہے، اس گرم پانی کے اندر آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس کے اندر نمک ڈال دینا، تقریباً اچھا خاصا 2 چمچ یا 3 چمچ ڈال دیں۔ اس کے بعد اس جگہ کو آپ دھوئیں گے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کا درد جو ہے، یہ بادی دردوں کا علاوہ کا جو درد ہے، موسم اور اعصاب کی ٹھنڈ کی وجہ سے جو دردیں ہوتی ہیں، ان کا انشاءاللہ جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ ہاں، آپ اس کے علاوہ یہ بھی روحانی جو طور پر اب میں بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کے جسم میں درد ہو تو آپ نے چھوٹا سا ایک وائٹ قسم کا پیپر لے لینا ہے، اس وائٹ پیپر کے اوپر آپ نے لکھنا ہے قرآن مقدس کی ہے آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبالحق انزلناہ وبالحق نزل وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا۔ یہ آیت دوبارہ سماعت فرما لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم وبالحق انزلناہ وبالحق نزل وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا۔ یہ ایک چھوٹی پرچی پہ لکھ لیں، اس پرچی کو اس تیل میں ایڈ کر دیں جو ہم نے بنایا ہے، اس تیل کے اندر ڈال کے رکھ دیں، انشاءاللہ بہت سارا نفع ہوگا۔ اور حدیث مبارکہ میں بھی اس کے لیے بھی دعا آتی ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما اجد و احاذر، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما اجد و احاذر۔ یہ آپ نے پڑھ کے اس بوتل میں پھونک مار دینا ہے، وہی تیل لگائیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کا درد ختم ہو جائے گا۔ باقی یہ ہے کہ یہ درد جو ہوتا ہے جسم کے اندر غذاؤں کے قلت، اعصاب ٹھنڈے ہونے کی وجہ سے ہو رہا ہے، یا کمزوری کی بنا پر ہو رہا ہے، یا اس جگہ پہ مثال کے طور پہ اگر سر ہے یا گردن میں درد ہے، تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ کے خون کی گردش وہاں تک پہنچ نہیں رہی، تو اس کے لیے بھی اس کے لیے یہ ٹریٹمنٹ ہے باضابطہ طور پر۔ تو آپ وہ یہ تیل لگائیں، انشاءاللہ اس سے بہتری آئے گی۔ اور غذا کے طور پر خشک ڈرائی فروٹ وغیرہ زیادہ استعمال کریں، ایسی غذائیں استعمال کریں جن میں وٹامن ڈی کی اور کیلشیم کی مقدار پوری ہو، آئرن وغیرہ کی مقدار پوری ہو، آپ ایسی غذائیں کھائیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بہت ہی نفع ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور دنیا جہاں کی خوشیاں خیر و عافیت سے عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔